नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद इन्न हाज़ल क़ुरआन यहदी लिल्लती हिय अक़वम व क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी मक़ामिन आख़र वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अशराफ उम्मती हमलतुल क़ुरआन औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम सदक़ल्लाहु व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। फसाहत का चमन है, बलागत का गुलिस्तां है। फसाहत का चमन है, बलागत का गुलिस्तां है। जो महका दे दिलों को, रूहों को, वो कुरान है। मलाइक की इबादत भी मुसल्लम और इताअत भी, मगर जिसको मिली कुरान की दौलत वो मुसलमान है। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम कुर्ब जवार से दूर दराज से तशरीफ लाए हुए मुअज़्ज़िज़ मेहमानाने गिरामी, बुजुर्गान दीन, शुराफाए उम्मत, मेरे मोहतरम दोस्तों और भाइयों और मेरी बापर्दा माओ और बहनों, आज हम एक बहुत ही अजीम शान सालाना तकरीब दस्तारबंदी, जो कि वो खुश नसीब तालिब इल्म जिन्होंने अपने सीनों में अल्लाह रब्बुल इज्जत का कलाम महफूज किया है और अल्लाह ताला ने उनको ये सआदत अता फरमाई है कि उन्होंने वो कुरान, वो कलाम जो हजरत जिब्रील अमीन के जरिए से अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब आकाए नामदार सरकार दो आलम मौलाए कुल दानाए सुबुल खत्मुर रसूल इमामुल अंबिया रईसुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि सल्लम के सीने अत्थर पर उतारा था। उस कुरान को बच्चों ने अपने सीनों में महफूज किया है। हम उन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए और ऐसे बाबरकत मौके पर अपनी दुआओं को कबूल करवाने के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं। और ये बहुत बड़ी सआदत है, ना कोई सियासी जलसा है, ना कोई वोट की खातिर आए हैं, ना कोई जात और बिरादरी का ताल्लुक है। दुनिया में इत्तिहाद और इत्तिफाक की आला से आला तरीन मिसाल आपने देखनी है। इन मदरसे की चटाइयों पर बैठे हुए इन फूल से चेहरों के बच्चों की तरबियत को देख लीजिए। एक ही दस्तरखान पर सिंधी भी बैठा है, बलोची भी बैठा है, पठान भी बैठा है, सराइकी भी बैठा है, पंजाबी भी बैठा है। कोई जुबान की लड़ाई नहीं, कोई लिसानियत की फिरका वारियत नहीं है, कोई नफरत नहीं है। सब एक लड़ी में पिरोए हुए हैं और वो लड़ी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है। जिस लड़ी में आका ने हम सबको पिरो दिया है। मुसलमान जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता है वो महबूब का उम्मती है, दुनिया के किसी कोने में रहता है। उसकी बेहतरीन मिसाल ये दीनी मदारिस में पढ़ने वाले तुलबा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हमें ये सआदत आज हमें नसीब हुई है कि हम इन नन्हे नन्हे मुन्ने तालिब इल्म जो औलिया अल्लाह हैं, अल्लाह के वली यही तो होते हैं। वो कहते हैं ना कि बचपन के दिन भी क्या खूब थे, बेनमाजी भी था, बेगुनाह भी था। ये वो हैं, अभी नमाजें भी फर्ज नहीं हुई इन पर, बुलूगत की हदों को नहीं छुआ, लेकिन अल्लाह के कलाम को सीनों में महफूज किया है। ये इतनी बड़ी सआदत है। रब्बे मोहम्मद की कसम, आसमान की छत के नीचे, इस जमीन के ऊपर, इस रुए जमीन पर इससे बड़ी कोई सआदत,
اس سے بڑا اللہ کا کوئی تحفہ نہیں ہے، اور آقا نامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا زندہ معجزہ ہے جو قیامت کی صبح تک باقی رہے گا۔ جب تک یہ قرآن کے اوراق باقی ہیں تب تک قیامت بھی قائم نہیں ہوگی۔ جب قیامت آئے گی پہلے علماء اٹھائے جائیں گے جو قرآن کو سمجھنے والے، سمجھانے والے، پڑھنے والے، پڑھانے والے، وہ علماء اٹھیں گے۔ پھر یہ آسمان کے طرف یہ قرآن کے صحیفے اٹھائے جائیں گے، پھر قرآن مجلد بھی باقی نہیں رہے گا، قرآن بھی اٹھا لیا گیا، قرآن کو پڑھنے پڑھانے والے بھی اٹھا لیے گئے، پھر اللہ کی طرف سے قیامت برپا ہوگی۔ قیامت کو روکا ہوا ہے تو اس قرآن کو پڑھنے اور پڑھانے والوں نے اور اسی قرآن کی برکت سے روکا۔ تو لہٰذا آج ہم اپنے اس فیصل آباد کے مشہور و معروف ادارہ مدنیہ بیت القرآن، جس کے مدیر پرنسپل بہت ہی پیارے دوست بھائی حضرت مولانا مفتی محمد سلیمان طاہر صاحب حافظہ اللہ کی زیر انتظام یہ خوبصورت تقریب سجائی گئی ہے، اور جو کہ بایاد ان کے والد محترم استاذ العلماء ولی کامل قاری قرآن، کتنے طلباء اور اساتذہ کے شاگرد حضرت مولانا قاری محمد امیر صاحب نور اللہ مرقدہ، اللہ کروڑوں رحمت نازل کرے اس مرد قلندر پر کہ اس کی اولاد نے اپنے باپ کی وراثت کو سنبھالا اور لوگوں کے سینوں میں اور بچوں کے قوم کے نو نہالوں کے سینوں کے اندر قرآن کو اسی طرح محفوظ کیا ہے جس طرح ان کے والد گرامی نے قرآن کی خدمت کی، اور قرآن کی خدمت کرتے کرتے دنیا سے تشریف لے گئے۔ اس کی اولاد نے بھی یہی سلسلہ سنبھالا ہے۔ اللہ تعالیٰ آج کی اس ہماری تقریب کو با مقصد بنائے، با برکت بنائے۔ جس مقصد کے لیے میں اور آپ آئے ہیں، میرا اللہ ہمارے اس مقصد کو پورا فرمائے، ہماری دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، اور ہم ان بچوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ ہمارے لیے اللہ کے ہاں یہی شرف قبولیت اگر اس کو ہمیں حاصل ہو گئی، ہماری نجات کے لیے یہی چیز بھی کافی ہوگی۔ ابھی میں ان مدرسے کے طالب علم بچوں سے گزارش کروں گا وہ اپنی خوبصورت اور معصومانہ آواز کے ساتھ اس تقریب کا آغاز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين۔ آمنت بالله صدق الله العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ آمنت بالله صدق الله العظيم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔
تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما آمنت بالله صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. آمنت بالله صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وكانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. آمنت بالله صدق الله العظيم.